अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह ताला के फजलो करम और शुक्र के साथ आज की वीडियो को करते हैं आगाज़। सबसे पहले आप हमारा चैनल हिस्ट्री विद अदनान सब्सक्राइब कर लें। यहाँ पर आपको हिस्ट्री के रिलेटेड वीडियोस देखने को मिलती रहेंगी। आज हम देखेंगे सैयदना हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की ज़िंदगी और उनके दौरे खिलाफत को। आइए वीडियो को करते हैं आगाज़। खलीफा सोम शहीद मज़लूम हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु सरकार दो आलम के जलीलुल कदर सहाबा में से एक हैं। जामिअल कुरान सैयदना उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की सीरत तैयबा फ़ज़ाइल व मनाक़िब का एक रोशन बाब है। आपकी पैदाइश मक्का मुअज़्ज़मा में हुई। आपका नसब इस तरह है: उस्मान बिन अफ़्फ़ान बिन अबी अल आस बिन उमैया बिन अब शम्स अब अमवी कुरैशी। आपका एक लक़ब ज़ुल्नरैन है। ज़ुल्नरैन की वजह यह है कि आपके निकाह में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यके बाद दिगरे 2 साहबज़ादियाँ हैं। पहले आपके निकाह में हज़रत रुकैया थी। जब उनका इंतकाल हो गया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उम्मे कलसूम का निकाह आपके साथ कर दिया। हज़रत उम्मे कलसूम भी 6 साल बाद वफ़ात पा गई। आप इस शर्फ की वजह से ज़ुल्नरैन कहलाते हैं। एक लक़ब आपका गनी भी है। वजह यह है कि हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अरब में सबसे ज़्यादा दौलतमंद थे। इसके साथ साथ अल्लाह ताला ने फ़याज़ तबा भी बनाया था। चनाचे आपने अपनी फ़याज़ी और अपने माल दौलत से इस वक्त इस्लाम को फ़ायदा पहुँचाया जब उम्मत में कोई दूसरा उनका हमसर मौजूद ना था। अल्लाह ताला ने आपके मुतल्लिक़ कुरान करीम में इरशाद फरमाया, बिल हकीक अल्लाह ताला मुसलमानों से राज़ी हुआ जबकि वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरख्त के नीचे बैत कर रहे थे। सो उनके दिलों में जो कुछ था अल्लाह को मालूम था और अल्लाह ताला ने इन पर इत्मीनान नाज़िल फरमा दिया और उन्हें लगे हाथ एक फ़तह दे दी। मुफस्सिरीन कराम फरमाते हैं कि ये आयत सुलह हुदैबिया के मौका पर नाज़िल हुई जब ये अफवाह उड़ी कि कासिद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला को कुफ़ार मक्का ने शहीद कर दिया है। इस पर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम से बैत ली कि जब तक हज़रत उस्मान का बदला नहीं लेंगे वापस नहीं जाएंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने एक हाथ को उस्मान का हाथ करार दिया। अल्लाह ताला ने इस बैत पर तमाम सहाबा को अपनी रज़ा का परवाना अता किया। सूरतुल फतह में है, बिला शोबा जो लोग आपसे बैत करते हैं वो अल्लाह ही से बैत करते हैं। अल्लाह का हाथ उनके हाथों पर है। इसके अलावा खुलफाए राशिदीन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, साबिक़ूनल अव्वलून, कातबीन वही, मुहाजिरीन सहाबा, अहले बद्र सहाबा और आम सहाबा के हवाले से जितनी आयात है हज़रत उस्मान उन सब में भी मुस्दाक हैं, क्योंकि आप खलीफा राशिद और साबिक़ूनल अव्वलून सहाबा कराम में से थे। 2 बार दीन की खातिर हिजरत फरमाई और हर जिहाद में भी पेश रहे। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उस्मान मेरी उम्मत में सबसे ज़्यादा हयादार और सखी हैं। इसके अलावा मुतअद्दिद मौक़े पर हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उस्मान के हया और सखावत की तारीफ़ फरमाई है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु दुनिया व आखिरत में मेरे रफ़ीक हैं। हज़रत तलहा बिन अबैदुल्लाह कहते हैं कि रसूल अल्लाह ने फरमाया, हर नबी का एक रफ़ीक होता है और मेरा रफ़ीक जन्नत में उस्मान है। हज़रत अबू सईद से रवायत है कि मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा कि अव्वल शब से तुलू फजर तक हज़रत उस्मान के लिए हाथ उठाकर दुआ करते रहे और फरमाते थे, ए अल्लाह मैं उस्मान से राज़ी हूँ, तू भी उस्मान से राज़ी रह। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं, उम्मत में सबसे ज़्यादा सिला रहमी करने वाले और अल्लाह ताला से सबसे ज़्यादा डरने वाले हज़रत उस्मान हैं। हज़रत अली ने फरमाया, हज़रत उस्मान को मुल्लाए आला मियाँ ज़ुल्नरैन के नाम से पुकारा जाता है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने एक मौका पर फरमाया, हज़रत उस्मान हम सबसे अफजल थे। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह की शहादत की खबर सुनकर बड़े अफसोस से फरमाया, ऐ लोगो अब तुम पर हमेशा तबाही रहेगी। अल्लाह ताला ने हज़रत उस्मान को खूब माल अता फरमाया था और वो इस माल में से बहुत ज़्यादा सखावत करते थे, इसलिए अल्लाह के रसूल ने आपको गनी का लक़ब अता किया। इनकी सखावत के बेशुमार वाक़ियात हैं, जिनमें से चंद एक ये हैं। जब मुसलमान हिजरत करके मदीना आए
تو وہاں کا پانی انہیں موافق نہیں آیا۔ لوگوں کا پیٹ کی تکلیف رہنے لگی۔ شہر کے باہر میٹھے پانی کا صرف ایک کنواں تھا جسے بئر روما کہتے ہیں۔ اس کا مالک ایک یہودی تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چاہتے تھے کہ کنواں خرید لیا جائے تاکہ سب مسلمان اس کا پانی استعمال کریں، لیکن سوال یہ تھا اس کی قیمت کہاں سے آئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک دن ارشاد فرمایا کہ جو شخص بئر روما کو خریدے گا اس کے لیے جنت ہے۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کنواں خریدنے کے لیے یہودی سے بات چیت کرنے گئے۔ یہودی نے کہا، میں کنواں الگ نہیں کر سکتا کیونکہ میری کھیتی باڑی اور کھانے پینے کا سب دار و مدار اس پر ہے۔ تمہاری خاطر اس کا آدھا پانی قیمت سے دے سکتا ہوں۔ حضرت عثمان غنی نے 12,000 درہم میں آدھا پانی خرید کر وقف عام کر دیا۔ ایک دن یہودی پانی پی لیتا اور ایک دن مسلمان لیتے۔ مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی توسیع کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک موقع پر فرمایا، وہ کون ہے جو فلاں زمین کو خریدے اور ہماری مسجد کے لیے وقف کر دے تاکہ اللہ اسے بخش دے؟ تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ نے 20 یا 25,000 درہم میں یہ زمین کا ٹکڑا خرید کر مسجد نبوی کے لیے وقف کر دیا۔ شاہ ولی اللہ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب ازالۃ الخفا میں سالم بن عبداللہ بن عمر کی ایک روایت نقل کی ہے کہ تبوک کے سفر میں جتنی بھوک، پیاس اور سواری کی تکلیف درپیش آئی اتنی کسی دوسرے غزوے میں نہیں آئی۔ دوران سفر ایک مرتبہ کھانے پینے کا سامان ختم ہو گیا۔ حضرت عثمان کو معلوم ہوا تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مناسب سامان اونٹوں پر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں روانہ کیا۔ اونٹوں کی تعداد اتنی کثیر تھی کہ ان کی وجہ سے دور سے تاریکی نظر آ رہی تھی، جسے دیکھ کر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، لوگوں تمہارے واسطے بہتری آ گئی ہے۔ اونٹ بٹھائے گئے اور جو کچھ ان پر لدا تھا اتارا گیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے دونوں ہاتھ آسمانوں کی طرف اٹھا کر فرمایا، میں عثمان سے راضی ہوں، اے اللہ تو بھی عثمان سے راضی ہو جا۔ یہ فکرہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 3 مرتبہ فرمایا۔ پھر صحابہ کرام سے فرمایا، تم بھی عثمان کے حق میں دعا کرو۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی عہد خلافت میں 2 بار مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی توسیع کی۔ اس طرح آپ نے مسجد الحرام کی بھی توسیع و مرمت کروائی۔ حضرت عثمان ہر جمعہ کو ایک اونٹ ذبح کرا کر اس کا گوشت راہ خدا میں غربا کو تقسیم کرتے تھے۔ آپ حج کے موقع پر منع میں اپنی طرف سے تمام حجاج کے کھانے کی دعوت فرماتے تھے۔ آپ رمضان شریف میں متعدد مقامات مثلا حرم کعبہ، مدینہ منورہ، کوفہ، بغداد وغیرہ میں کھانے کا انتظام فرماتے تھے۔ لوگوں نے حضرت عمر کی شہادت سے پہلے آپ سے درخواست کی کہ اپنے بعد کسی کو خلیفہ مقرر کر دیں۔ پہلے تو آپ تیار نہ ہوئے، مگر لوگوں کے اصرار پر آپ نے 6 آدمیوں کی ایک کمیٹی بنا دی۔ وہ یہ تھے حضرت عبد الرحمن بن عوف، حضرت عثمان غنی، حضرت علی، حضرت سعد بن ابی وقاص، حضرت زبیر اور حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ فرمایا کہ ان میں سے کسی ایک شخص کو منتخب کر کے امیر بنا لو۔ مقداد بن اسود کو حکم دیا کہ جب مجھے دفن کر کے فارغ ہو جائیں تو ان 6 آدمی کو ایک مکان میں جمع کرنا تاکہ یہ اپنے آپ میں سے کسی ایک کو امیر منتخب کر لیں۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ کو رائے دینے کے لیے بلا لینا، لیکن امارت سے کوئی سروکار نہ ہو۔ فیصلہ کثرت رائے سے ہوا، چنانچہ ان حضرات نے حضرت عبد الرحمن بن عوف کو یہ اختیار دیا کہ وہ جسے چاہے خلیفہ مقرر کر دیں۔ انہوں نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ پر بیعت کی۔ اس طرح حضرت عثمان خلیفہ مقرر ہوئے۔ حضرت عثمان کی خلافت کی ابتدا 1 محرم 24 ہجری سے ہوئی۔ بروز جمعہ بوقت عصر روزے کی حالت میں تلاوت قرآن کے دوران 18 ذی الحجہ 35 ہجری کو انتہائی مظلومانہ طریقے سے حضرت عثمان ذوالنورین کو مدینے میں شہید کر دیا گیا۔ شہادت کے وقت قرآن مجید کھلا ہوا تھا اور آپ قرآن کی تلاوت فرما رہے تھے۔ آپ کے جسم اطہر سے نکلنے والے خون کے پہلے قطرے کو قرآن مجید نے اپنے اندر جذب کیا اور اس آیت پر آپ کا لہو مبارک گرا، اور اللہ تعالیٰ تم لوگوں کے لیے کافی ہو جائے گا۔ شہادت سے پہلے آپ کی زبان سے یہ آخری کلمہ نکلا، بسم اللہ توکلت علی اللہ۔ حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا حضرت جبیر بن مطعم نے نماز جنازہ پڑھائی اور جنت البقیع میں تدفین عمل میں آئی۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب کریں۔ آج کی ویڈیو کو کرتے ہیں اختتام۔ اللہ حافظ۔